जी अस्सलाम वालेकुम। मैं बिस्मा नौरीन, और जैसा कि किसी की फरमाइश पे मैं अभी ये खुसूसी वीडियो बना रही हूँ, जिसमें मैं जेडीसी के हवाले से बना रही हूँ कि आमद रमज़ान है, तो इस जैसे जो बरसाती मेंढक हैं वो निकल आते हैं, मतलब नालों से गंदे। तो ये फंड जमा करेगा ज़कात ज़कात खैरात हम जैसे मुसलमानों से। मतलब हम तो इस काबिल नहीं है जो ज़कात खैरात और सदक़ात वगैरह की ज़्यादा डोनेशन कर सके। हमें तो जो अरीब करीब नज़र आते हैं हम उसको छोटा मोटा दे देते हैं। बाकी यह है कि जितने बड़े बड़े मतलब जना ताजिर बिल्डर्स और इस तरह के लोग हैं, सपोज गवर्नर सिंध को ले लो, बहुत ज़्यादा मेहरबान है वो जेडीसी पे। तो मसला ये है कि इस जैसे जो बरसाती मेंढक निकल के आते हैं रमज़ान में, या सपोज इस तरह की डोनेशन लेने के लिए, तो और फिर उसके बाद ये हम मुसलमानों को जो मतलब जैसे हमारा फ़र्ज़ है कि हम जो ज़कात सदक़ात खैरात देते हैं वो हमें अपने ही मुसलमानों की बेवाओं यतीमों और मिस्कीनों के लिए हमें उनको देना चाहिए, बुज़ुर्गों के लिए या बेवाओं औरतों के लिए। लेकिन इसका जो जेडीसी का प्लेटफॉर्म है, जो कि जो है ना, इसका मकसद सिर्फ अपने ही शिया कम्युनिटी को सपोर्ट करना है। और हम जैसे मतलब हम मुसलमानों से ये खैरात ज़कात सदक़ात रमज़ान में फ़ितरे के तौर पे पैसे लेके ईद पे, और ये जो डोनेशन करता है वो डोनेशन करता है शियाओं को। जैसे कि अभी हालिया पारा चनार का वाक़या, बगन का वाक़या आपको पता होगा कि किस तरह वहाँ पे मजालिम हुए, दोनों में आपस में हुए, दोनों ने मारा एक दूसरे को। लेकिन मसला ये है कि इसने जो सपोर्ट भेजी वो सिर्फ और सिर्फ पारा चनार के शिया कम्युनिटी को भेजी, यानी कि अपने ही मसलक के लोगों को इसने इमदाद भेजी। और फंडिंग ये करता है हमारे मुसलमान ताजिरों से, बिल्डरों से, और जो है ना मतलब मुस्लिम कम्युनिटी से, जो बड़े बड़े ताजिर और करोड़पति लोग हैं वो इसको फंड्स मुहैया करते हैं, और उसके बाद ये इमदाद करता है शिया कम्युनिटी की। जबकि हमारा फ़र्ज़ है, हमारे ताजिरों और हमारे बिल्डर्स का फ़र्ज़ ये बनता है कि वो अपने ही मुसलमान जो यतीम मिस्कीन हैं, मजलूम हैं, उनको ढूंढ के उनकी ज़ाती इमदाद करें, ना कि इस जैसे बरसाती मेंढकों के हवाले अपना जो काला धन है या वाइट धन है या फिर हलाल का है या हराम का है, जैसा भी है, वो आप इन जैसे लोगों को दे के मुसलमान जो हमारे हुक्मरान, मुसलमान कौम जो है, जो सॉरी हुक्मरान कहाँ से बीच में आ गए ज़कात खैरात में, वो तो वैसे ही हमारे ज़कात खैरात खा जाते हैं। तो हम जब जो छोटे बच्चे यतीम मिस्कीन हैं उन सब की बेवाओं यतीमों का हक खाते हैं, तो उनके लिए आप लोगों को खुद सोचना चाहिए कि जेडीसी के पास बराए मेहरबानी अपने खैरात ज़कात डोनेट ना करें। जज़ाकल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। मैं बिस्मा नौरीन, और ये वीडियो बनाने का मकसद ये है इस वक्त कि बहुत ज़्यादा चर्चे में आजकल एक अमरीकी खातून है जिसे पाकिस्तानी 19 साल लड़का अहमद नामी, जो कि गार्डन वेस्ट में रिहाइश पजीर है, वो बुलाता है उसको अपनी मोहब्बत का झांसा देके। और भले उस औरत ने उसको फिल्टर लगी तस्वीरें भेजी या फिर उसको दूसरी तस्वीर भेजी किसी जवान लड़की की, खूबसूरत लड़की की अमेरिका से, लेकिन मसला ये है कि जब वो मोहब्बत के दावे यहाँ से कर रहा था 19 साल नौजवान, तो उस वक्त उसको समझ में नहीं आई कि ऑनलाइन पार्सल मंगाने का जो रिजल्ट आता है वो किस तरह का आता है। तो बहरहाल जो भी है, लेकिन अब ऑनलाइन डिलीवरी अगर हो जाती है हमें तो उसको लेना पड़ता है, एक्सेप्ट करना पड़ता है। बाकी दूसरी बात कि जिस तरह वो अंग्रेज औरत है, अमरीकी खातून है, लगती तो वो अफ्रीका की है, लेकिन मसला ये है जो भी है, एज अ एक लेडी रिस्पेक्ट उसकी, जिस तरह से इज्जत को सड़कों पे पामाल किया जा रहा है, जिस तरह उसकी मतलब जो है ना सोशल मीडिया पे उसके मतलब एक तमस्खर आमेज अंदाज उसके खिलाफ मतलब चल रहा है, उसका जिस तरह तमाशा बनाया जा रहा है, तो मुझे बहुत अजीब सा लग रहा है। जबकि मुझे सामने आया है कि वो 2 माह की प्रेग्नेंट भी है, और कुछ बातें ये भी आई हैं कि अहमद ने उसके साथ कुछ दिन होटल में गुजारे भी हैं। तो मसला ये है कि यहाँ जो पाकिस्तान में पाकिस्तानी औरतें हैं वही पाकिस्तानी मर्दों पे भरोसा नहीं करती। मुझे समझ में नहीं आता कि वो अमेरिका से एक पाकिस्तानी नौजवान लड़के के ऊपर भरोसा करके अपना बच्चे, अपना शौहर तलाक लेके अमेरिका छोड़ के वो यहाँ कैसे आ गई। मतलब किस तरह एक पाकिस्तानी लड़के के झांसे में आके, वो इतनी बड़ी औरत है, अच्छी खासी उसकी उम्र लग रही है, तो वो सब कुछ छोड़ छाड़ के यहाँ पाकिस्तानी लड़के के भरोसे पे आ गई। और अब जिस तरह पाकिस्तानी आवाम का तो काम ही यही है
کہ ان کو تو شوشیا چاہیے ہوتا ہے چھوڑنے کے لیے کہ کسی طرح کوئی ان کے پاس ہے نا کوئی ایسا چیز آ جائے جس پہ وہ جو ہے نا کمنٹ کر سکیں، کچھ مطلب جو ہے نا اپنے ٹک ٹاک بنا سکیں یا کچھ اس طرح کا اس کی تضحیق کر سکیں، مذاق بنا سکیں سوشل میڈیا پہ. تو ایک عورت کا مذاق اڑانا اس طرح سچویشن میں، کوئی اس سے بھی تو پوچھے نا، وہ بیچاری بیمار بھی ہو گئی، کس طرح وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے ایک لڑکے کی جو بھی ہے غلط ہے یا صحیح ہے، لیکن اب وہ آ گئی تو اب اس کو یا تو آپ نے ایکسیپٹ کر لینا چاہیے، ورنہ اس سے ملاقات کر کے آپ اس کو سمجھائیں کہ بھائی بی بی میں آپ سے نہیں شادی کر سکتا یا کچھ بھی ہے. لیکن اس طرح اس کا تمسخر اڑوانا، روڈوں پہ اس کو عزت کو پامال کرنا، تو ایک عورت کی عزت پامال ہو رہی ہے، یعنی کہ ہماری عزت پامال ہو رہی ہے، میری عزت پامال ہو رہی ہے، اور آپ میرے جیسی اور دوسری عورتوں کی بھی عزت پامال ہو رہی ہے. تو میں سوال پوچھنا چاہوں گی ان آنٹیوں سے جو عورت کی جو ہے نا حقوق نسواں کی بات کرتی ہیں، وہ حقوق نسواں والی عورتیں کہاں ہیں، اور وہ اب اس عورت کو اس کا حق کیوں نہیں دلا رہی. تو اب جیسا ہے ایکسیپٹ تو کرنا پڑے گا. اگر وہ عورت نہیں مانتی اور اس طرح سے آپ نے اس سے آن لائن بغیر اس کے بقول اس کے کہ اس کا نکاح بھی آن لائن ہوا ہے، تو آن لائن نکاح کیا اس نے، یا وہ اپنے آپ کو پاکستان کی جو ہے نا سٹیزن شپ چاہتی ہے، تو یہ پاکستانی حکومت کا، پاکستانی ریاست کا کام ہے کہ اب اس کو پاکستان کی سٹیزن شپ دی جائے. اور باقی وہ احمد کو تو اتنے چھتر مار کے اس سے اب نکاح کروایا جائے کہ وہ یاد رکھے کہ اس طرح کی حرکتوں کا وہی نہیں، اور اس جیسے بہت سارے جو لوگ اس طرح کی چچوری اوچی ٹائپ کی محبتوں میں ملوث ہیں، ان کو بھی اس کا ایک سبق ملنا چاہیے کہ اگر وہ اس طرح کی حرکتیں عورتوں کے ساتھ اس طرح حرکتیں تذلیل کریں گے، لڑکیوں کو پھنسائیں گے یا باہر ممالک میں اس طرح کی حرکتیں کریں گے، تو ان کو پھر انجام اس طرح بھگتنا پڑ سکتا ہے. تو یہ انجام اس کے لیے ایک عبرتناک، اسی کے لیے نہیں، ایسے اور بھی لوگوں اور بھی جوانوں اور بھی مردوں کے لیے ایک عبرتناک سمجھنے سبق ہی ہو سکتا ہے. تو میری یہ گزارش ہے یا پھر جو بھی ہے اس کو اب آپ اپنے لفظوں میں جو سمجھنا چاہیں وہ سمجھ لیں، لیکن اب اس عورت کے ساتھ جتنا ناانصافی اور جتنا ظلم پاکستان میں ہو چکا ہے، اور جس طرح کا ظاہر ہے وہ ایک امریکن عورت ہے تو اس کا کلچر الگ ہے، اس کا سب کچھ الگ ہے، یہاں تک کہ وہ میرے خیال سے اسلام بھی قبول کرنے کے لیے تیار ہے. امریکہ سے وہ مطلب ایک کرسچن یا جو بھی یہودی ہے وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اگر پاکستان میں آئی ہے اور اگر اسلام قبول کرنے کے لیے تیار ہے، وہ نکاح آن لائن کر چکی ہے، تو اور بقول اس کے کہ وہ 2 ماہ کی پریگننٹ بھی ہے، تو اس کو ایکسیپٹ کرنا اب ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ ریاست احمد کے کان پکڑ کے اس کا نکاح اس کے ساتھ کروائے. جزاک اللہ. My name is Onaija Robinson. I would like for you guys to book my ticket back to New York. Money is short right now, and I would appreciate it. Thank you. اب جس نوجوان نے اسے دیکھا وہ غریب، اس کے بچوں سے بھی چھوٹا ہے، وہ بھاگ گیا. اب رہا میں، میرا نام شریف شیرانی ہے، نک نیم میرا پپو ہے، ایج ہے میں 62 ایئر، میں دادا بھی ہوں نانا بھی ہوں. اب بھائی گیون ٹیک ہے، وہ کوئی دودھ کی دھلی بھی نہیں ہے. آئیے تو میری ڈیمانڈ ہے $50,000 رکھ دے، مجھے ساتھ لے جائے، میں چلا جاؤں گا. دیٹس آل. وہاں جا کے اپنی آنکھیں بھی چیک کرا لوں گا لاس اینجلس میں. باقی یہ ہے کہ یہ میری ہے، اگر اس پہ ایگری ہے تو میں اس سے بات بھی کر لوں گا. اول وہ ایگری نہیں ہوگی کیونکہ خود کنگلی ہے وہاں کی، تو کیا دے گی؟ وہ خود پیسے مانگ رہی ہے، ہمیں کیا دے گی؟ اوکے، آل رائٹ، بائے، سی یو اگین.